मुझे ग्लास पकड़ाना। आपको आवाज़ आ रही है? मुझे ग्लास पकड़ा दो। ज़ारा, ज़ारा, बेटा ये ग्लास पकड़ाओ मुझे। आपने कौन सा फ्रूट खाना है? आपने केला खाना है या सेब खाना है? हम होमवर्क करेंगे डिनर के बाद, नमाज भी पढ़नी है, जाओ वज़ू कर आओ अभी। आप पहले वज़ू करो, फिर नमाज पढ़ेंगे, फिर डिनर करेंगे और फिर बिल्कुल आखिर में हम होमवर्क करेंगे। चावल खाने के बाद ब्राउनी मिलेगी। चावल की पूरी प्लेट ख़त्म करने के बाद ब्राउनी मिलेगी। जंपिंग ना करो। सोफ़े पे जंपिंग ना करो। सोफ़े पे बैठ जाओ। ये कौन सा कलर है, ब्लू या रेड? जल्दी बताओ। बॉक्स, बॉक्स। वेल डन। ब्लू बॉक्स, ब्लू बॉक्स। वेल डन। Rectangular blue box, rectangular blue box। ज़ारा की बारी, मम्मा की बारी। ज़ारा की बारी, मम्मा की बारी। अब हम अपने कोर्स के तरफ चलते हैं। इसमें हम ऐसी टेक्निक सीखेंगे जिसकी मदद से हम ऑटिस्टिक बच्चे की मदद कर सकते हैं उसकी लर्निंग में। लर्निंग से मुराद उसकी ज़िंदगी की डेली एक्टिविटीज़ या कुछ भी उसको जो उसने सीखना हो वो हम उसको सिखा सकते हैं। इसमें हम जो टेक्निक यूज़ करते हैं उसको प्रॉम्प्ट कहते हैं। प्रॉम्प्ट का मतलब है ऐसा तरीका जो कि नई महारत या न्यू स्किल सीखने में मदद करता है। यहाँ हम 3 टाइप्स के प्रॉम्प्ट्स देखेंगे। सबसे पहले फ़िज़िकल प्रॉम्प्ट, यानी कि आप जिस्मानी तौर पर आगे बढ़ के बच्चे को कुछ सिखाएं। फिर विजुअल प्रॉम्प्ट्स एंड देन हम देखेंगे वर्बल प्रॉम्प्ट्स। फ़िज़िकल प्रॉम्प्ट को देख लेते हैं। फ़िज़िकल प्रॉम्प्टिंग का मतलब ये है कि आप जो भी नई स्किल या कुछ भी आप नया सिखाएंगे बच्चे को तो वो आप ख़ुद फ़िज़िकल करके यानी कि ख़ुद ही आप करके बताएंगे। जैसे पेंसिल को शार्प करना, कोई चीज़ बिन में जाकर फेंकनी है तो आप ख़ुद उसको जाकर दिखाएंगे, बताएंगे। कमरे को टाइडी अप कैसे करना है, चीज़ें कैसे उठाकर उनकी जगहों पे रखनी है, शू के लेसेस किस तरह से बंद करने हैं, कपड़े किस तरह से पहनने हैं, ये सब कुछ आप फिज़िकली उस बच्चे की हेल्प करेंगे ख़ुद, यानी कि करके दिखाएंगे और फिर बच्चा लर्न करेगा। और फिर आहिस्ता आहिस्ता आप एक एक स्टेप बैक होते जाएंगे। फिर आपने उसमें ये होता है कि फिर बच्चा ख़ुद ही वो काम करने लग जाता है। सेकंड हम विजुअल प्रॉम्प्टिंग देख लेते हैं। विजुअल प्रॉम्प्टिंग में आप अपने जेस्चर्स, ऑब्जेक्ट्स दिखाएंगे या फ़ोटोज़ दिखाएंगे या सिंबल्स दिखाएंगे या रिटन दिखाएंगे, यानी कि लिख लिख के कुछ दिखाएंगे। आई थिंक इसको आप थोड़ा सा एग्जांपल के साथ ज़्यादा सही समझ सकते हैं। ऑब्जेक्ट्स का मेरा मतलब है कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने अपने बच्चे को कार की चाबी दिखाई तो उसका मतलब ये हुआ बच्चा फ़ौरन समझ गया कि अब हम बाहर जाने लगे हैं। इसी तरह अगर आप नानी के घर जा रहे हैं तो नानी के घर की फ़ोटो दिखा दें या नानों की फ़ोटो दिखा दें ताकि बच्चा समझ जाए कि अब हम इनके घर जा रहे हैं। तो ये विजुअल प्रॉम्प्टिंग होती है और सबसे इफ़ेक्टिव ऑटिस्टिक बच्चों के लिए विजुअल प्रॉम्प्टिंग ही होती है। तीसरे नंबर पर वर्बल प्रॉम्प्टिंग आ जाती है, यानी कि बोल के बताना। इसमें क्वेश्चंस भी आ जाते हैं, कमेंट्स भी आ जाते हैं और इंस्ट्रक्शन यानी कि हुक्म देना भी आ जाता है। ये सिर्फ़ उन बच्चों के लिए है जो कि लैंग्वेज को समझते हैं, बोलते हैं और समझते हैं। लेकिन ये बात आपको ज़हन में रखनी चाहिए, जो ऑटिस्टिक बच्चे बोलते भी हैं, अगर आपने उनको बोला है कि आ जाओ खाने का टाइम हो गया है तो आपको उसी टाइम उसको खाना देना होगा, उसमें आप डिले नहीं कर सकते। या अगर आप बताएंगे कि हम नानी के घर अभी जा रहे हैं लेकिन मे बी आप 5 मिनट के बाद या 10 मिनट के बाद जाना चाहेंगे तो वो बच्चा उसी टाइम ही जाना चाहेगा, क्योंकि आपने जो लफ्ज़ बोल दिए हैं आपको उसी के हिसाब से करना पड़ेगा। इसमें थोड़ा सा डिसएडवांटेज हो जाता है कि आपने जो बोला है वो बच्चा उसको उसी तरह लेता है और उस पर बज़िद हो जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आपने जान छुड़ाने के लिए बच्चे को बोल दिया कि अच्छा चलो मैं तुम्हें ये गेम ले दूँगी,
تو وہ بچہ کے ذہن میں آج ایک دفعہ آ جائے گا تو وہ پھر آپ کا پیچھا نہیں چھوڑے گا۔ تو وربل پرومپٹنگ تھوڑی سی کیئرفلی کرنی پڑتی ہے۔ پرومپٹس کی سب سے امپورٹنٹ جو ٹپ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے پرومپٹ شروع میں استعمال کرنے ہیں، جس میں فزیکل پرومپٹ، ویژول آپ کو سب بتا دیا ہے، لیکن آہستہ آہستہ آپ نے اس کو فیڈ آؤٹ کرنا ہے، یعنی کہ آپ نے اس کو آہستہ آہستہ ختم کرتے جانا ہے جیسے جیسے بچہ سیکھتا جائے گا۔ آپ نے بچے کو بہت زیادہ پرومپٹ پہ ڈیپینڈنٹ نہیں کرنا۔ اس کی سب سے بیسک مثال تو یہ ہوگی کہ فار ایگزامپل اگر آپ بچے کو کار کا ورڈ سکھا رہے ہیں کہ یہ کار ہے، تو پہلے تو آپ ہاتھوں کا اشارہ یعنی کہ جیسچرل پرومپٹ دکھا رہے ہیں۔ پھر آہستہ آہستہ جب آپ نے دیکھ لیا کہ اب بچہ کار کا ورڈ سیکھ گیا ہے، تو اب آپ جیسے بیٹھے ہوئے ہیں اور آپ نے بچے کو بولا کار لے کے آؤ، تو اب آپ نے پوائنٹ نہیں کرنا، انگلی کا اشارہ نہیں کرنا، آپ نے بس بولنا ہے کار، تو بچہ لے کر آئے گا۔ اسی طرح ویژول پرومپٹ کی میں اگزامپل دے دیتی ہوں کہ جیسے فار ایگزامپل آپ بچے کو پانی کا ورڈ سکھا رہے ہیں اور آپ یوز کر رہے ہیں پانی کے گلاس کی پکچر۔ جب بھی آپ پانی دینے لگتے ہیں، آپ پانی کے گلاس کی پکچر یوز کرتے ہیں اور بچے کو ورڈ پانی سکھاتے ہیں۔ جب ایک دفعہ بچے کو سمجھ آ گئی کہ پانی کیا ہے، یا میں بھی وہ وربلی بھی بولنے لگ گیا ہے، تو اب آپ کو پانی کے گلاس کی پکچر دکھانے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب آپ سمپل اس کو پانی دیں گے جب وہ پانی کا لفظ بولے گا۔ اور اس کی سیکنڈ ٹپ یہ ہوتی ہے کہ جب بھی بچے نے پرومپٹ کے بغیر وہ چیز کی یا پرومپٹ کے ساتھ بھی وہ چیز کی، تو آپ نے فوراً بچے کو ریوارڈ دینا ہے۔ وہ کلیپ ہوگی، بہت خوشی کا اظہار ہوگا، ہائی فائیو ہوگی، ہگ ہوگی، کچھ بھی ہوگا، لیکن آپ نے اس کو ریوارڈ ضرور دینا ہے اور بہت زیادہ اس کی تعریف کرنی ہے۔ پرومپٹنگ کی لاسٹ ٹپ یہ ہے کہ آپ نے پرومپٹ کا استعمال تب کرنا ہے جب آپ وہ چیز بچے کو دکھائیں گے، اس میں ڈیلے بالکل بھی نہیں کرنا۔ جیسے آپ نے کار کی چابی دکھائی تو اسی ٹائم آپ نے دکھانی ہے جب آپ لوگ باہر جا رہے ہوں گے اور کار میں بیٹھنے لگیں گے۔ اسی طرح کھانے کی پلیٹ کی تصویر دکھائی تو آپ نے اسی ٹائم بچے کو کھانا دینا ہے۔ اسی طرح جو بھی پرومپٹ آپ استعمال کریں گے وہ آپ نے اسی ٹائم بچے کو دینا ہے۔ ڈیلے کر کے بچے کو کنفیوز نہیں کرنا، اور اس طرح بچے کی لرننگ بھی سلو ہو جائے گی۔ ہم بھی اپنی زندگی میں بہت زیادہ پرومپٹس یوز کرتے ہیں، جیسے شاپنگ، گروسری کی لسٹ، فجر کی نماز کا الارم، اپوائنٹمنٹس کے ریمائنڈرز۔ سوال 1، درجل میں سے کون سی آپشن فزیکل پرومپٹ کی مثال ہے؟ اے، بچے کو چمچ پکڑنے میں ہاتھ سے مدد دینا، بی، اپنا کھانا کھاؤ کہنا، سی، بچے کو تصویر دکھانا، ڈی، بچے کو خود کرنے دینا۔ جواب اے، بچے کو چمچ پکڑنے میں ہاتھ سے مدد دینا۔ وضاحت: جب ہم بچے کو کسی کام کے لیے جسمانی طور پر ہاتھ سے رہنمائی دیتے ہیں، جیسے اس کا ہاتھ پکڑ کر چمچ پکڑانا، تو اسے فزیکل پرومپٹ کہا جاتا ہے۔ سوال 2، بچے کو سیب کی تصویر دکھا کر کہنا، یہ کیا ہے؟ یہ کون سا پرومپٹ ہے؟ اے، فزیکل، بی، ویژول، سی، وربل، ڈی، کوئی بھی نہیں۔ جواب بی، ویژول۔ سوال 3، زبانی پرومپٹ یا وربل پرومپٹ کی مثال کیا ہے؟ اے، اب سلام کرو کہنا، بی، بچہ خود ہی سلام کرے، سی، بچے کو تصویر دکھانا، بی، بچے کو ہاتھ سے پکڑ کر سلام کروانا۔ جواب اے، اب سلام کرو کہنا۔ وضاحت: زبانی پرومپٹ میں والدین بچے کو زبان کے ذریعے رہنمائی دیتے ہیں، جیسے کسی عمل کی یاد دہانی یا ہدایت دینا تاکہ بچہ عمل مکمل کرے۔ سوال 4، پرومپٹ دیتے وقت والدین کو کیا خیال رکھنا چاہیے؟ اے، فوراً سختی کریں، بی، بار بار پرومپٹ دیں بغیر وقفے کے، سی، وقت کے ساتھ پرومپٹ کم کریں، ڈی، ہمیشہ جسمانی پرومپٹ ہی دیں۔ جواب سی، وقت کے ساتھ پرومپٹ کم کریں۔ وضاحت: پرومپٹنگ کا مقصد بچے کو خود مختار بنانا ہے،
اس لیے جیسے جیسے بچہ سیکھتا جائے والدین کو پرومپٹ کم کرتے جانا چاہیے تاکہ بچہ خود سے کام کرنا سیکھے۔